अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पल दो पल की बात नहीं, ये किस्सा है पौनी सदी से भी ज़्यादा 1984 यानी 1984 का। 1984 और 6 90 और 10 2000 यानी 16 साल वो और 20 साल ये 21वां चल रहा है, तो 37वां साल जा रही है, निस्फ सदी होने को आई। और किस्सा है ये रावलपिंडी रिंग रोड का, जो 1984 में जिसकी तजवीज़ सामने आई थी और उसके बाद इसका डिज़ाइन बना और इस डिज़ाइन के मुताबिक ये रवात से घूमता हुआ जाना था, मुख्तलिफ़ इलाक़ों से होता हुआ, अडियाला रोड से, चक्री रोड से होता हुआ, मोटरवे से कनेक्ट होकर एयरपोर्ट को मिलता था। 35 या 37 किलोमीटर की ये रोड, जिसने रावलपिंडी के इर्द गिर्द बाईपास बनाना था एक, जिस पर न सिर्फ हैवी ट्रैफिक जाती बल्कि यहाँ से एयरपोर्ट के लिए भी एक रूट बनता, जो कि पिंडी और इस्लामाबाद के पूरे रश को बाईपास करता हुआ इस इलाके के लोगों को एयरपोर्ट से कनेक्ट कर सकता था। और हैवी ट्रैफिक जो बाहर से आ रही है, पेशावर जा रही है, और पेशावर की तरफ से आ रही है, लाहौर जा रही है, और रावलपिंडी इस्लामाबाद को इस रोड से बाईपास कर सकती थी। बहुत ज़बरदस्त मंसूबा था, जैसे कि लाहौर की भी रिंग रोड है, और लेकिन एक बदनसीब मंसूबा जिसमें सिर्फ मौजूदा हुकूमत नहीं, माजी की हुकूमतें भी नामालूम क्या हिकमत अमलियाँ या बदनीयतियाँ या बदमालियाँ जो हमारा रिवायत है, उनकी नज़र ये मंसूबा होता रहा। और चलते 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 जब यहाँ तक पहुँचा तो ग़ालिबन इस हुकूमत ने फ़ैसला किया कि इसको ज़रूर बनाना है, जिसमें मरकज़ी किरदार था चौधरी ग़ुलाम सरवर साहब का। वो जब आए तो उन्होंने जो ये इस अज़्म का इज़हार किया कि वो इस रोड को, रिंग रोड को ज़रूर पाया तकमील तक पहुँचाएँगे। ग़ालिबन टास्क उन्होंने ले भी लिया। और अब बात आई मौजूदा हुकूमत की। अब मौजूदा हुकूमत की बात करें तो नाज़रीन, कोई एक आधा वाक़या या मंसूबा या शुबा ऐसा हो जिसमें करप्शन का इल्ज़ाम लग जाए तो आदमी कहे कि यार चलो बिल इत्तफ़ाक़ ऐसा हो गया। अब वो आप आटा ले लें, चीनी ले लें, सीमेंट ले लें, मेडिसिन ले लें, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का कोई और चीज़ ले लें, कोई और डेवलपमेंट का मंसूबा ले लें, सी पैक ले लें, या तो उसमें अरबों रुपए की करप्शन का इल्ज़ाम सामने आ गया है, या उसमें अरबों रुपए कमाए जाने का इल्ज़ाम मुख्तलिफ़ तरीक़ों से सामने आ गया है कि पहले एक्सपोर्ट कर दो फिर इंपोर्ट कर लो, वगैरह वगैरह जो भी तरीके इख्तियार किए गए। अब होता ही है कि अच्छा जी, वज़ीर आज़म साहब तो बहुत ईमानदार हैं, इर्द गिर्द के लोग जो हैं वो माफियाज़ नहीं चलने दे रहे। माफियाज़ कौन है नाज़रीन? वो माफियाज़ भी उनके अपने इर्द गिर्द के लोग ही, उनकी अपनी किटी में से ही निकले हुए, और ख़ास तौर पर कुछ ऐसे लोग भी हैं जो उनके किचन चलाते रहे हैं, जो उनके घर का खर्च चलाते रहे हैं, जो उन्हें गाड़ियाँ और हेलीकॉप्टर्स फराहम करते हैं, और जो अब भी टेक्निकल सपोर्ट हर किस्म की उनकी हुकूमत को फराहम कर रहे हैं, जिनमें एक नाम ओवरसीज़ अफेयर्स के मुशीर जुल्फ़ी बुखारी साहब का भी है। जुल्फ़ी बुखारी साहब पर ये दूसरा इल्ज़ाम है। पहला इल्ज़ाम ये था कि वो स्पेशली असर रसूख इस्तेमाल करके ईरान के ज़ायरीन के ज़रिए कोरोना उन्होंने पहली मरतबा पाकिस्तान में इंपोर्ट किया, जिसके बाद वो ऐसा फैला और कि फैलता ही चला गया। ये दूसरा इल्ज़ाम है नाज़रीन रावलपिंडी रिंग रोड का, जिसमें उनका ना लेना ना देना, ना 3 में ना 13 में, लेकिन इन्फ्लुएंस इस्तेमाल करने में उनका नाम ज़रूर आया। और ऐसे आया कि जो मोटरवे के आसपास चक्री रोड के नज़दीक और अडियाला रोड पे हाउसिंग सोसाइटीज़ थी, उनके ज़रिए उन्होंने माल कमाया और इस रोड का नक्शा तब्दील किया और उन सोसाइटीज़ को टच करने के लिए इसकी लंबाई में भी इजाफ़ा किया। और इस तरह अरबों रुपए का एक झटका है जो लगा, जो उन्होंने कमाया इल्ज़ाम के मुताबिक, जिस पर उन्हें आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी थी। सिर्फ ये इल्ज़ाम जुल्फ़ी बुखारी पर नहीं, चौधरी सरवर पर भी है। चौधरी सरवर साहब, जिन्होंने बतौर मिनिस्टर सिविल एविएशन का भट्टा बिठाया माशाल्लाह, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कि हमारे सारे पायलट जो हैं वो जाली लाइसेंस पर जहाज़ चला रहे हैं, दुनिया ने घबरा के इस एयरलाइन पर पाबंदी लगा दी और रूट मनसूख कर दिए, जिसके बाद वो रूट प्राइवेट एयरलाइंस को बेचे गए। और PIA जो है वो न्यू खान की तरह की लोकल सवारियाँ ढूंढते रहने और ढोने की एक ट्रांसपोर्ट कंपनी बनकर रह गई है।
اس کے بعد ان پر یہ رنگ روڈ میں بھی پیسے کمانے کا الزام ہے، لیکن اس کی انہوں نے سختی سے تردید بھی کی ہے، اور یہ بھی ظاہر ہے ہر آدمی جس پہ الزام لگے وہ تردید تو کرتا ہی ہے، اور یہ بھی کہا ہے کہ وہ مستعفی ہو جائیں گے اور چھوڑ دیں گے، سیاست ہی چھوڑ دیں گے اگر ان پہ اس قسم کا کوئی الزام آیا، اور وہ ان کا اس میں کوئی ایسا مالی انٹرسٹ نہیں تھا۔ دوسری جانب زلفی بخاری صاحب سے استعفیٰ لے لیا گیا، جو انکوائری کمیٹی مقرر ہوئی تھی، اس نے جو اپنی رپورٹ دی ہے، اس رپورٹ میں زلفی بخاری اور چودھری غلام سرور کو مورود الزام ٹھہرایا گیا ہے کرپشن کا، اس نئی کرپشن کا۔ زلفی بخاری صاحب سے بھی استعفیٰ لے لیا گیا ہے، اور یہ بھی ایک آئی واش ہے۔ یہ اس حکومت کا طریقہ ہے کہ ان کے جو وزیر مشیر جس اسکینڈل میں ملوث پائی جائیں، وہ یا تو ان سے استعفیٰ لے لیتے ہیں اور ایک کمیٹی بناتے ہیں اور اس کی تحقیقات میں اس کو کلیئرنس دے دی جاتی ہے، یا اگر کسی کے خلاف مقدمہ چلتا ہے تو وہ سیاسی بنیاد پر اس وقت چلتا ہے جب انہیں ان سے کوئی سیاسی خطرہ محسوس ہو رہا ہو۔ ایسے ہی ایک مقدمات قائم کیے گئے تھے جہانگیر ترین پر شوگر اسکینڈل کے حوالے سے، جس کے بارے میں انہیں یہ کہنا ہے کہ ان کے خلاف جو ایف آئی آر درج ہوئی اس میں شوگر اسکینڈل کا کوئی ذکر ہی نہیں، بلکہ ماضی کی ٹرانزیکشنز کو بنیاد بنایا گیا۔ بہرحال انہوں نے اپنے جنوبی پنجاب کے لوگوں کا ایک پریشر گروپ بنا کر ایسا پریشر ڈالا کہ این آر او نہیں دوں گا، این آر او نہیں دوں گا، این آر او نہیں دوں گا کا راہ دلانے والے وزیر اعظم نے انہیں ان سے ملاقات کرنی پڑی اور انہیں یہ یقین دلانا پڑا کہ بھائی انہیں انصاف ملے گا، یعنی اگر انہیں سزا ہوئی تو وہ انصاف نہیں ہے، لیکن انہیں انصاف ملے گا، جس کے بعد یہ معاملہ کچھ کول ڈاؤن ہوا۔ لیکن آج زلفی بخاری کے ان ساتھیوں کا جو ان کے ہمدرد سمجھے جاتے ہیں ایک اجلاس ہوا، جس میں یہ وزیر اعظم کی جانب سے انصاف دلائے جانے کے وعدے کا جائزہ لیا گیا ہے۔ اس جائزے کے نتیجے میں اس کا کیا رد عمل ہے وہ بھی جب آئے گا سامنے تو ہم اس سے اپنے ناظرین کو آگاہ کریں گے۔ فی الحال زلفی بخاری آج شام 5 بجے اسلام آباد پریس کلب میں ایک پریس کانفرنس کرنا چاہتے تھے، اور اس پریس کانفرنس میں وہ نہ صرف ظاہر ہے اپنے آپ کو کلیئر کرنے کی کوشش کرتے بلکہ یہ بھی بتاتے کہ ہوا کیا ہے، لیکن نادیدہ قوتوں نے انہیں یہ پریس کانفرنس کرنے سے روک دیا۔ اس کا مطلب ہے کہ دال میں کچھ نہیں بہت کچھ کالا ہے، جس کو منظر عام پر آنے اور سطح پر آنے سے روکنے کے لیے حکومتی مشینری فل ایکٹیو ہے، اور ہو سکتا ہے انہیں زلفی بخاری کو بھی یہ یقین دلایا گیا ہو کہ آپ ٹھنڈے رہیں، یہ صرف ایک آئی واش ہے کہ آپ سے استعفیٰ لیا گیا ہے، ایک تحقیقاتی عمل سے آپ کو گزاریں گے اور کلین چٹ دے کر واپس لے آئیں گے، اور رنگ روڈ پتہ نہیں پھر یہیں پہ بنتی ہے کہ نہیں بنتی، پرانے ڈیزائن پہ بنتی ہے کہ نئے ڈیزائن پہ بنتی ہے اور نئی لاگت پہ بنتی ہے۔ بھائی صاحب، آپ اپنے کرپٹ حواریوں کو جو آپ کے ارد گرد جمع ہیں پکڑیں یا نہ پکڑیں، جو عوامی مفاد کا ایک منصوبہ 36 سال سے لٹک رہا ہے، اگر آپ نے اس کو بنانے کا بیڑا اٹھا ہی لیا تھا تو اس کو بنا ڈالیں۔ کچھ تو آپ عوام کو اگلے سال یا الیکشن ایئرز میں دکھا سکیں کہ بھئی یہ ہم نے بنایا، یا صرف یہ کرپشن کی کہانیاں ہی لوگ سنیں گے، اور مہنگائی اور بے روزگاری کے ساتھ جب آپ الیکشن میں آئیں گے تو پھر وہی ہوگا جو 10 ضمنی الیکشنز میں ہو چکا ہے آپ کے ساتھ۔ دیکھتے ہیں ناظرین زلفی بخاری کو سزا ملتی ہے یعنی چودھری غلام سرور صاحب کو کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے، رنگ روڈ راولپنڈی رنگ روڈ یا راولپنڈی بائی پاس بن پاتا ہے یا نہیں، جو بھی صورتحال ہوگی اس سے میں اپنے ناظرین کو آگاہ کریں گے۔ روشن پاکستان نیوز دیکھتے رہیے، اور لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ فی الحال اجازت دیجیے راشد حبیب کو اگلی اپڈیٹ تک کے لیے۔ اللہ حافظ۔